अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तारिक मसूद अलियानी और मैं हूं अन्वेशा सलीम। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले आपको बताएं, अमेरिका ने वेनेजुएला पर हमला कर दिया, जिसके बाद मुल्क भर में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। गैर मुल्की मीडिया दावा कर रहा है कि सदर निकोलस ने रूपोशी इख्तियार कर ली है। दूसरी जानिब वेनेजुएला की हुकूमत का कहना है कि अमरीकी हमले का मकसद तेल और मादनी वसाइल हथियाना है, ताहम उसे कामयाब नहीं होने देंगे। धमाके से दारुल-हुकूमत क्राकस में बिजली की फराहमी भी मुअत्तल हो गई। वेनेजुएला की फिजाएं धमाकों से गूंजी, रॉकेट मिसाइल समेत गोला बारूद बरस पड़ा। वेनेजुएला की हुकूमत इसे अमरीकी हमला करार दे रही है। ये हमले दारुल हुकूमत कारास, मिरांडा, आरागोवा और लागुएरा रियासतों में हुए। वेनेजुएला के कई जजायर में अमरीकी मरीन्स के ज़मीनी ऑपरेशन शुरू करने की गैर मुसद्दक़ा इत्तलात भी हैं। इन हमलों के बाद वेनेजुएला में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई, जबकि सदर निकोलस मैडोरो सदारती महल छोड़कर जा चुके हैं। ये हमला ऐसे वक्त में किया गया जब निकोलस मैडोरो ट्रंप इंतजामिया से मुज़ाकरात और मुआहदे की बात कर रहे थे। वेनेजुएला ने इल्ज़ाम लगाया कि अमरीका का मकसद नौआबादियाती जंग मुसल्लत करना है। इसकी नसर वेनेजुएला के तेल और मादनी वसाइल पर है। खदशा ज़ाहिर किया कि अमरीकी इक़दाम लातीनी अमरीका का अमन तबाह कर देगा। अमरीकी मीडिया ने दावा किया है कि अमरीकी सदर ट्रंप ने वेनेजुएला में हमलों का हुक्म दिया। सदर ट्रंप ने इल्ज़ाम लगाया था कि वेनेजुएला अमरीका में मंशियात स्मगल करता है और मंशियात फरोश ग्रोहों को हुकूमती सरपरस्ती हासिल है। इससे कबल अमरीका ने वेनेजुएला के कई तेल बरदार जहाज़ों पर भी हमला किया है, जिसके बायस दोनों ममालिक के ताल्लुकात कशीदा हो गए थे। अमेरिकी सदर ट्रंप ने वेनेजुएला पर हमले की तस्दीक कर दी है। ट्रुथ सोशल पर जारी पैगाम में कहा कि वेनेजुएला और उसकी क़यादत पर बड़ा हमला किया गया। ऑपरेशन अमरीकी कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानिब से किया गया। उन्होंने दावा किया कि सदर निकोलस मैडोरो और उनकी अहलिया को पकड़ के मुल्क से बाहर निकाल दिया गया है। अमरीकी सदर का मजीद ये कहना था कि ऑपरेशन की तफसीलात न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में सामने लाएंगे। वेनेजुएला अमरीकी हमले की ईरान ने मजम्मत कर दी। ईरानी वजारत खारजा के मुताबिक क्राकस समेत दीगर मकामात पर अमरीकी हमला अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर की बुनियादी उसूलों की सरीहन खिलाफ वर्जी है। क्यूबा समेत दीगर लातीनी ममालिक ने भी वेनेजुएला पर हमले की मजम्मत कर दी। क्यूबन सदर ने अमरीकी रियासती दहशतगर्दी करार दिया। दूसरी जानिब मुसलमान हो या ईसाई, भारत में कोई अक़लियत महफूज नहीं। मोदी सरकार की मुनाफरत और हिंदुत्व के फ़रोग पर आलमी तशवीश ज़ाहिर होने लगी। मामले पर मारूफ जरीदे वॉल स्ट्रीट जर्नल ने तहलका खेज रिपोर्ट जारी कर दी है। भारत में मुसलमान महफूज, ना ईसाइयों को अमान। मोदी राज में हर अक़लियत खौफ व हिरास का शिकार है। वॉल स्ट्रीट जर्नल ने नाम निहाद सेकुलरिज्म का नकाब नौश डाला। रिपोर्ट में इंकिशाफ किया गया कि हिंदुत्व नज़रिया रियासती पॉलिसी की शक्ल इख्तियार कर चुका है। मोदी हुकूमत सिर्फ हिंदू अक्सरियत की नुमाइंदगी करती है, जबकि मुसलमान और ईसाई अक़लियतों को मुनज़्ज़म तशद्दुद, नफ़रत अंगेज़ मुहिम्मात और रियासती बेहिसी का सामना है। आलमी जरीदे का कहना है कि मोदी के इक़्तिदार में आने के बाद भारत में सेकुलरिज्म महज एक दावा बनकर रह गया है। रिपोर्ट के मुताबिक अक़लियतों के खिलाफ तशद्दुद के वाक़यात में मुसलसल इजाफा हुआ है, जबकि हमलावरों को सियासी सरपरस्ती हासिल होने के तासुद ने हालात को मज़ीद संगीन बना दिया है। वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक मोदी काबीना में मुसलमानों की नुमाइंदगी ना होने के बराबर है, जो भारत के जमहूरी और सेकुलर तशख़्ख़ुस पर एक बड़ा सवालिया निशान है। रिपोर्ट में बीजेपी हुकूमत को फाशिस्ट तर्ज़ फ़िक्री हामिल करार देते हुए कहा गया है कि इख्तिलाफ़ी आवाज़ों को दबाया जा रहा है। भारत में मजहबी अक़लियतों पर बढ़ते हमले इंतहाई अफसोसनाक हैं। भारत में मुसलमान और ईसाई कम्युनिटी के साथ नारवा सलूक इख्तियार किया जा रहा है। क्रिसमस के दौरान भी हंगामा आराई की गई। सिंध के सीनियर वजीर नासिर शाह की बोल से बातचीत, कहा कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने पूरी दुनिया में जाकर आवाज़ बुलंद की। अमरीका भी कह चुका है कि पाकिस्तान विनर है और भारत लूज़र है। कश्मीर हो, गुजरात हो, ये जो बुचर है मोदी और खास तौर पे इंडिया में, इसकी आने के बाद, मोदी गवर्नमेंट के बाद बहुत ज्यादा माइनॉरिटी के साथ नारवा सलूक रखा गया। मुसलमानों के साथ तो आपने देखा कि किस तरह इन्होंने रवैया रखा हुआ है। अब जो हमारी क्रिश्चियन बरादरी है उसके साथ भी उनके क्रिसमस पे उनका जो बड़ा एक मौका है, उस त्यौहार पे वहाँ पे जिस तरह गिरजाघरों की बेहुरमती की गई, उनके जो मजहबी रहनुमा हैं उनकी साथ जो सलूक रखा गया है। इवन वो जो एक सोशल मीडिया पे क्लिप चल रहे हैं कि वो एक नाबीना खातून जो हैं
ان کے ساتھ بھی اس طرح کا رویہ رکھا گیا جو بہت ہی نامناسب، اور آج دنیا نے ان کا چہرہ دیکھ لیا۔ پاکستان تو ہمیشہ سے کہتا تھا کہ جس طرح کشمیر میں ظلم کیا جا رہا ہے، کشمیر میں کیا جا رہا ہے، اور دیگر جو مسلمانوں کے ساتھ رویہ رکھا گیا، لیکن اب انہوں نے دیکھا کہ کرسچنز کے ساتھ یہ کس طرح کر رہے ہیں۔ اور پھر جس کا آپ حوالہ دے رہے ہیں وال اسٹریٹ کا، یہ ایک بہت کریڈیبل ادارہ جو پوری دنیا میں جس کی کریڈیبلٹی ہے، اور آج پورے ویسٹ نے دیکھ لیا کہ انڈیا کا اصل مکرو چہرہ کیا ہے، اور یہ جو مودی گورنمنٹ ہے اس کے عزائم کیا ہیں، اور جو پاکستان کی بات سچ ثابت ہوئی، اور جس طرح ہماری گورنمنٹ، پریزیڈنٹ، پرائم منسٹر یا ہمارے فیلڈ مارشل نے پوری دنیا میں جا کے جس طرح بات کی، تو یہی وجہ ہے کہ آج امریکہ نے اوپنلی کہا کہ پاکستان ونر میں ہے اور بھارت جو ہے وہ لوزر ہے۔ بھارتی وزیر پاکستان مخالف بیان بازی سے باز نہ آئے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے بھارتی وزیر خارجہ کے غیر ذمہ دارانہ بیانات کو مسترد کر دیا۔ کہا کہ بھارت دہشت گردی کو فروغ اور علاقائی عدم استحکام میں اپنے کردار سے توجہ ہٹانے کی کوشش کر رہا ہے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو گرفتار کر کے پیش کیا جائے۔ اسلام آباد کی سیشن عدالت نے سہیل آفریدی کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ سہیل آفریدی پر ریاستی اداروں پر گمراہ کن الزامات اور ساکھ متاثر کرنے کا الزام ہے۔ عدالت نے عدم حاضری پر سہیل آفریدی کے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کیے ہیں۔ عدالت نے کیس کی سماعت مزید 17 جنوری تک ملتوی کر دی۔ سہیل آفریدی کے خلاف پیکا ایکٹ کے تحت NCCIA نے مقدمہ درج کر رکھا ہے۔ سہیل آفریدی وزیر اعلیٰ ہیں، انہیں کراچی میں پروٹوکول دیں گے، اجرک کا تحفہ دیں گے، خودی مارکیٹ میں برگر کھلائیں گے، ان کو عزت و احترام کے ساتھ خوش آمدید کہیں گے۔ میئر کراچی مرتضی واہب کی رنچوڑ لائن مارکیٹ کے افتتاح کے موقع پر بات چیت۔ کہا رواں سال کراچی پر 46 ارب روپے خرچ کیے جائیں گے۔ نفرت کی آڑ میں کراچی برا دکھانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لوگوں کو بتانا ہے کہ کراچی کوئی نیا نہیں بلکہ پرانا شہر ہے۔ صاحب یہ نمائندے ہیں، ایک صوبے کے چیف ایگزیکٹو ہیں، وزیر اعلیٰ ہیں، تو جو ان کا استحقاق ہے، ان کو سیکیورٹی پروٹوکول ملنے کی ضرورت ہے، وہ کراچی شہر میں ان کو دی جائے گی، اور سینٹ گورنمنٹ بھی ان کو ویلکم کرے گی۔ آفریدی صاحب آئے، میں تو ان کو انوائٹ کروں گا، حسن علی ہوتی مارکیٹ میں ساتھ بیٹھ کے تو بن کباب وغیرہ کھا لیں گے یہاں پہ انشاءاللہ، یا ہم ان کو KMC بلڈنگ بلا لیں گے۔ تو ان تمام کاموں کے لیے اگر ان کو آنے تو موسٹ ویلکم۔ ہم ان کو اجرک بھی پہنائیں گے، سندھی ٹوپی بھی پہنائیں گے، گلے بھی لگائیں گے، اور کہیں گے یار محبتیں بانٹو، پیار بانٹو، عزت احترام کے ساتھ چیزوں کو آگے لے کر چلیں۔ تنقید کی آڑ میں، تعصب کی آڑ میں، تفریق کی آڑ میں اس کراچی کو چھپا دیا گیا تھا کہ کراچی کوئی نیا شہر نہیں ہے، کراچی ایک پرانا شہر ہے۔ اس سال انشاءاللہ شہر کراچی کے اندر 46 ارب روپے ہم خرچ کرنے جا رہے ہیں۔ MQM نے کراچی بچاؤ مہم کا اعلان کر دیا۔ فاروق ستار کہتے ہیں شہر والوں کو برباد کیا جا رہا ہے، ڈمپر شہریوں کو کچل رہے ہیں، کھلے گٹر بچے نگل رہے ہیں، لیکن حکمرانوں کے کان پر جوں تک نہیں رینگتی۔ پورے ملک میں ای چالان 500 روپے کا ہوتا ہے، کراچی میں 10-10 ہزار کے چالان کیے جا رہے ہیں۔ جعلی ڈومیسائل سے شہری سندھ کے حصے کا بھی روزگار چھینا جا رہا ہے۔ MQM رہنماؤں کے ساتھ بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مہم کے لیے تمام سیاسی جماعتوں سے رابطے کریں گے، قومی صوبائی اسمبلیوں اور اسپیکرز کے ساتھ رابطے بھی کریں گے۔ کراچی بچاؤ مہم کا اعلان کر رہے ہیں۔ اب حالات اس نہج پر پہنچ گئے ہیں جو اس وقت کراچی کے حالات ہیں۔ یہاں کا انفراسٹرکچر، بنیادی سہولتیں، شہری سہولتیں، پانی اور جگہ جگہ ابلتے گٹر، پھر یہاں کی سڑکوں کی حالت زار میرے خیال میں کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ یہ تو بنیادی سہولتیں اور شہری سہولتیں، پھر اس کے بعد کئی دھاری تلواروں سے میرے نوجوانوں کے مستقبل کو جس طرح تاریک کیا جا رہا ہے، ان کی زندگی کے ساتھ جس طرح کھلواڑ ہو رہا ہے، کہیں پر ڈمپر لوڈر انہیں بے دردی سے کچل رہے ہیں، کہیں پر کھلے گٹر، اور کم عمر میرے بچے گر کے اپنی جانوں سے ہاتھ دھو رہے ہیں، تو یہ ساری صورتحال یعنی، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ جو بے دردی اور بے حسی کا جس طرح مظاہرہ ہو رہا ہے۔ پاکستان نے دفاعی میدان میں ایک اور اہم سنگ میل عبور کر لیا۔ پاک فضائیہ نے مقامی طور پر تیار کردہ
तैमूर वेपन सिस्टम का कामयाब फ्लाइट टेस्ट मुकम्मल कर लिया, जिसने मुल्क की दिफाई सलाहियतों में नुमायां इजाफा कर दिया है। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए bolnews.com। आप देखते रहिए बोल न्यूज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।